मुल्ला दिखाई नहीं तुम्हें अल्लाह का चेहरा नजर आएगा। मौला फरमाते हम ही अल्लाह का चेहरा है, हम ही अल्लाह का चेहरा है। अल्लाह न आंखें रखता है न अल्लाह बदन लगता है। अब हम जब ये फदाइल पढ़ते तो बंदे कहते ये गानी हो गए हैं, ये मुसहरी हो गए हैं। हम अली अल्लाह के नहीं कायल, हम अली वलीउल्लाह के कायल हैं। फरमाया तुम जिधर भी मुंह करोगे तुम्हें वजहुल्लाह दिखाई देगा। अब मैं कुरान की आयत पढ़ने लगूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह काफ, यानी काफ कुरान वाली, इसमें 41, 42 और 43 में खुदा कहता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्ता में यौमन में आयातुल मनादी फी मकामिन करीब व यौमा यस्मऊना खालिसतन गलाहिया। तवज्जो अजीजा ने कहा बिल हक के ज़ालिका यौमुल खुरूज इन्ना नहनु नुही व नुमीत व इलैनल मसीर। खुदा कहता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तवज्जो, मैं कुरान की आयतें पढ़ रहा हूँ। जिसे शक हो मैंने पहले कहा कि कुरान जाके चेक करे, फिर बाद में आगे बात करे तो बात बनती है। खुदा कहता है अनकरीब, मौजू शुरू होने लगा है इमाम ज़माना का। अनकरीब एक मुनादी निदा देगा, सुनादिल मनादी, एक मनादी निदा देगा। और फी मकामिन करीब, वो एक करीब की जगह होगी। अरबी में जो लफ्ज़ मकान आया है इससे मुराद मकान नहीं जगह है। थोड़ी सी मुश्किल बात है, उसके बाद फदाइल शुरू हो जाएंगे। फरमाया फी मकानिन करीब, एक करीब के मकान से। अजान एक मुनादी नदा देगा। यौमा यस्मऊनल, वो ऐसी खालिसतन, वो एक ऐसी आवाज होगी बिल हक जो हक के साथ सुनाई देगी। जिंदाबाद, वो ऐसी आवाज होगी जो बिल हक हक के साथ सुनाई देगी। यौमा यखरुजुल यौमल खरूज, वो ऐसा दिन होगा ज़ालिका यौमुल खरूज, जिस दिन तुम अपने घरों से बाहर निकलोगे और आवाज क्या आएगी? इन्ना नहनु नुहीयल मौत, हम ही है हम जो जिंदा भी करते हैं और मारते भी हैं। हम ही है हम जो जिंदा भी करते हैं और मारते भी हैं। फाइलैनल मसीर, और फिर तुम वापस पलटोगे हमारी ही तरफ। अब बंदे ने कहा मालिक वो कौन सी यहाँ आवाज है जो मुनादी नदा देगा? तो उस नदा को सुनते ही हमने बात बोलना है। और वो जो आवाज है वो हक के साथ बुलंद होगी, वो हक के साथ बुलंद होगी। मालिक कराची का मजमा मुझे भूल के देख रहा है, उसे बड़ा हक समझ में नहीं आया। ये हक है क्या? कहा है मैंने कुरान नहीं पढ़ा। अल्लाह कुरान में कई मकामात पे हक दे रहा है, हक दे रहा है। और कायनात के नबी ने तो फैसला ही कर दिया था, और हक मानी जिनवानी जिनवान हक अली के साथ है, और अली हक के साथ। फरमाया जो आवाज सुनाई देगी वो हक वाली आवाज है, वो हक वाली आवाज है। मालिक वो कौन सी आवाज है? फरमाया जब हमारा कायल काबे की छत पे आएगा तो कहेगा अशहदु अन्ना अलिय्यन मुअ्मिनीना व इमामल मुत्तकीना Ali hak, Ali hak, Ali hak, Ali hak, Ali hak. वो आवाज है अली की विलायत की। और जब महदी अजान देगा हैया अलस सलाह हैया अलल फलाह हैया अला खैरिल अमल, अजान जब मुकम्मल हो जाएगी फी मकामिन करीब, वो तुम्हारे करीब की जगह होगी। यानी अजान होगी काबा में, अजान होगी मक्के में। कराची वालों को यहाँ सुनाई देगी, अजान काबे में होगी लेकिन कराची वालों को यहाँ सुनाई देगी। मैं आप फिक्र खिताब
حیدر ان کے لیے بادلوں کی سواری بھیجے گا کہ تم اس پر سوار ہو کے میرے پاس آؤ. جب وہ بادلوں کی سواریاں گھر کے دروازے کے باہر پہنچے گی تو وہ پکار کے کہیں گے اخرج، باہر نکلو یا ولی اللہ، اے اللہ کے دوست باہر نکلو. اخرج یا ولی اللہ، بے ایمانوں کو ینتظر کا، تمہارا ایمان تمہارا انتظار کر رہا ہے. تو پھر حیدر علی کہنے کا حق رکھتا ہے، جس کا اللہ انتظار کرے اسے قائم کہتے ہیں، جو ماتمیوں کا انتظار کرے اسے ماضی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جیو جیو علی یا علی یا علی حق حیدر. آپ سلامت رہیے. فرمایا جب وہ آ جائے گا تو پھر آپ اگلے فکرے پر سخت آنے لگے. اگلی دوست بڑی سخت آئے گی، لیکن فضائل کے جملے سنیے گا. جب مولا کعبے کے قریب آئیں گے، اور کیونکہ عقیدہ رجب بھی ہے کہ جب مہدی آئیں گے تو پھر دوبارہ حکومت ہوگی، پھر واپس بلد کے سب آئیں گے. مولا فرماتے ہیں جب مہدی آئے گا تو کعبے کے پشت سے 35 لوگوں کو زندہ کرے گا. میں نے پہلے کہا موضوع مشکل ہے، لیکن مشکل کو شاید ماننے والوں میں مشکل نہیں ہے. فرمایا جب مولا آئیں گے کعبے کی پشت سے 35 لوگوں کو زندہ اٹھائیں گے. وہ کون ہے سننا چاہتے ہو؟ مولا فرماتے ہیں 25 لوگ قوم موسیٰ کے وہ قاضی جو عدل کی وجہ سے قتل ہوئے، مہدی اٹھائے گا کعبے کی پشت سے. شریف دفن میں مصر میں ہے. آپ یہی میں جشن تمام کر دیتے ہیں. دفن مصر میں ہے، اٹھائے گا مہدی کعبے کی پشت سے. مولا فرماتے ہیں 7 افراد اصحاب کہف کے، وہ جو مردوں سے سو رہے ہیں، 309 سال پہلے اٹھے تھے اور اٹھ کے کہتے ہیں مہدی نہیں آیا، پھر سو گئے. اور ہمیں وہی مسلمان ذکر کیا فرمایا 25 لوگ قوم موسیٰ کے وہ جو عدل کی وجہ سے قتل کر دیے گئے. جب مہدی آئے گا ان 25 کو کعبے کی پشت سے زندہ کرے گا، اور پھر مختلف علاقوں میں مولا انہیں اپنی ڈیوٹی کے لیے بھیج دیں گے. پھر 7 اصحاب کہف کے 25 اور 7 32. مولا 3 کون ہے؟ مولا 3 کون ہے؟ مولا فرماتے ہیں ان میں سب سے پہلا جس کے سینے پہ تمغہ ملنا اہل بیت سلمان محمدی، جیو جیو ماشاء اللہ. اس کے بعد ابو ذر آ جائیں گے نبزہ سے، لیکن ان مہدی یا علی ولی اللہ علی ولی اللہ علی ولی اللہ یا علی. المؤمنین ادرکنی. فرمایا سلمان محمدی ابو ذر ماضی آ جائیں گے. فرمایا جب یہ 34 پورے ہو جائیں گے اس وقت مہدی کہے گا بلاؤ سفیر کے سپاہی سالار چیف کمانڈر مالک اشتر کو، نبی رایت کا مجھوٹی کرنے کا جیو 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 حیدر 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 حیدر
जियो। क्योंकि मौला फरमाते हैं कायम की शमशीर के साए में मौत रहती है, कायम की शमशीर में नहीं, शमशीर के साए में मौत रहती है। और जब महदी आप बंदे कहेंगे ये दफन कहाँ थे और उठाए काबे की पुष्ट से है, मिस्र में थे 25 कौमे मूसा के, उठाएगा महदी काबे की पुष्ट से 60 असहाबे कहफ के, उठाएगा महदी काबे की पुष्ट से, यानी 25 मिस्र में दफन, उठाएगा काबे की पुष्ट से, 7 उर्दन में दफन, लेकिन उठाएगा काबे की पुष्ट से, यानी कि कराम सरनाने मोहम्मदी है मदाइन में इराक, लेकिन उठे जाएंगे काबे की पुष्ट से, मालिक अशतर शाम में है, उठाएंगे काबे की पुष्ट से। भाई आप हैदर अली फिक्रा देने लगा है, मौला फरमाते हैं खुश हो जाना, खुश हो जाना, तुम मातम करते करते मरोगे अपने वतन में, उठोगे करबला। हैदर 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 हैदर। और क्या ले जाएंगे कब्र में, इसके सिवा हम और क्या ले जाएंगे? नुस्खा नाज़े खलीफा के शिफा ले जाएंगे। अरे डॉक्टर कर देंगे मुझे जब लोग पाकिस्तान में, तो फरिश्ते आएंगे और करबला ले जाएंगे। जियो जियो बात भाई जियो। फरमाया मरोगे तुम मातमे हुसैन करते हुए अपने वतन में, उठोगे करबला से। मौला फरमाते हैं तुम चुप कर गए हो, मैंने कुरान की आयत पढ़ी है, कहानी नहीं पढ़ी। मौला फरमाते इन्ना नहनु नुहियल मौत, हम ही हैं हम जो मारते भी हैं जिंदा भी करते हैं। तुम चुप कर गए, मैं एक और आयत पढ़ने लगा हूँ, सूरह यासीन की आयत नंबर 12, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना नहनु नुहियल मौत व नक्तबु मा कद्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनहु फी इमामिन मुबीन। हम ही हैं हम जो मारते भी हैं और जिंदा भी करते हैं। मालिक ये हम कौन है? हाय हाय जियो जियो जियो। मालिक अब अल्लाह अपने लिए कह सकता था अना मैं, अंता तू, मैं नहीं। इन्ना मुतकल्लम मा सगीर है, इन्ना हम, नाहनु हम ही हैं हम। किबला साहिब की मौजूदगी में तालिब इल्म होते हुए फिक्र कहने लगा हूँ, फरमाया हम ही हैं हम जो जिंदा भी करते हैं और मारते भी हैं, और जो कुछ तुम कर रहे हो इसको हम लिख भी रहे हैं। वकुल्ल शैइन अहसैनहु फी इमामिन मुबीन, और हर कुल की कुल शै इमाम मुबीन में है, इमाम मुबीन में है। बंदे इकट्ठे होके आ गए या नबी अल्लाह, हमें बताए ना इमाम मुबीन किसे कहते हैं? कायनात के रसूल कहते हैं। तुम बताओ तुम्हारी नजर में इमाम मुबीन क्या है? उन्होंने कहा तौरात है, अंजील है, ज़बूर है, कुरान है। तौरात है, अंजील है, ज़बूर है, कुरान है। कायनात के रसूल मुस्कुराते कहते हैं अभी तो मेरी आंखें भी बंद नहीं हुई, तुमने पहले ही डंडी मार दी। मैंने इमाम मुबीन कहा है, किताब मुबीन नहीं कहा, मैंने इमाम मुबीन कहा है, किताब मुबीन नहीं कहा। मालिक तो फिर ये कौन है? कायनात के नबी अभी बात हो रही थी कि अचानक मस्जिद नबवी का दरवाजा खुला, जैसे ही कायनात के रसूल ने अली को देखा, अली जैसे ही करीब आए, रसूल दौड़े दौड़े नहीं भर के भागे, अली को सीने से लगा के कहते अय्युहन्नास हाज़ा इमाम मुबीन, ये इमाम मुबीन। हैदर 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 ये इमाम मुबीन है। हमने हर चीज का इमाम को दे दिया। मैंने पहले कहा हम अली अल्लाह के कायल नहीं, अली अल्लाह के कायल हैं। फिक्र पड़ी, तुमने एतराज करते तो करते रहे, तुमने रसूल की जिंदगी में रसूल से एतराज किए हैं। मेरी तो चीज ही नहीं है कि मेरा शहीद आवाज़ आने लगा
حیدر یا علی یا علی کل شے ہم نے ہر چیز کا علم امام مبین نے رکھ دیا مالک یہ خود کہہ دیا آپ نے تو اور بات بڑھا دی آج اس کل پہ 3 آیتیں سناؤں گا اس کے بعد آپ مولوی کا گربان پکڑ کے سے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہاں بھی کل ہے وہاں بھی کل ہے سناؤ اللہ قرآن نے کہتا ہے ہر چیز کا علم ہم نے امام مبین میں رکھ دیا ہر چیز کا علم ہم نے امام مبین میں رکھ دیا مالک تو تو کون ہے فرمایا الا کل شیء قدیر میں شیء قدیر ہوں یعنی جتنی بھی شے ہے اس کو امام مبین کے پاس ہے اللہ نے اپنے آپ کو کل کہا قرآن نے علی کو کل کہا مالک بس فرمایا بس میں اکیلا تو نہیں ہوں خندق کے میدان میں کائنات کے نبی نے کہا تھا برازر ایمانو اگر کچھ نہ کل ہے آج کل کا کل ایمان دل میں کچھ کے مقابلے میں جا رہا ہے نبی نے علی کو کل کہا قرآن میں اللہ نے علی کو کل کہا جو اتنا علی کو کل کہہ رہا ہے کیا وہ تیری عبادت کا جز بھی نہیں ہوئے گا جیو قبلہ جیو ماشاءاللہ حیدر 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 یا علی سردار کلام ایسے مصر کی دھرتی پر سب سے بڑا مبلغ سب سے بڑا عزادار سب سے بڑا معبودی سب سے بڑا زنجیر زن ہر ملک میں ولایت علی کی موت جس نے ماتمیوں کو ماتم کا طریقہ سکھایا جس نے زنجیر زنوں کو زنجیر کا طریقہ سکھایا جس نے کما کا طریقہ سکھایا وہ علی کا علی بے شہباز جس نے صحبل کی دنوں میں اپنی بدباؤں کی لڑین سے ایسے ایسے نشان بنائے جس نے بتایا کہ ماتمی حلقوں میں شاہ حسین کیسے کیے گائے تھے جب بارہ آئے گا جیسے کلندری کی بنیاد بنا جائیں گے ہم کلندری کی بنیاد کے ساتھ اکٹھے ہو کے کراچی کے گلیوں میں مجمع مل رہے گا دم دم سبھی ہر چیز کا علم ہم نے امام مبین میں رکھ دیا بس فضائل کا آخری جملہ اور پار پہ دعا زندگی باقی ملاقات باقی توجہ فرمایا ہر چیز کا علم فرمایا جب بارواں آئے گا تو سب سے پہلے کعبے اور مکہ اور مدینہ کے درمیان پہلی جنگ ہوگی کتابیں آپ پڑھیں آپ کو غیبت امام زمانہ میں وہ بندہ نہیں کھڑا گنجا پینٹ کوٹ پا کے جیکٹ پا کے وہ مشین ہوتی ہے مکہ اور ڈبل مدینہ کے مشین جیڑی میں بنائی ہے یہ بڑی آئی تھی آپ نے اتنے نعرے لگائے آپ نے اتنی بہبا کی مالک جتنے بھی اداکار آج بیٹھے ہیں مالک خوشیوں کے صدقے یعنی کہ ظاہر چھوڑ کے بھی رونا ہوتا آپ مالک جتنے بھی ہیں مالک سب کی جتنی حدات ہے مالک نیتوں کے مطابق تمام کی حدات کو پورا فرما فرمائے جب بارنا آئے گا تو بارنا ایسے نہیں آئے گا ادھر غازی بھی آ جائے گا بارنا جیسے ہی آئے گا ادھر غازی اپنا پرچم لے کے آئیں گے ادھر عباس آئیں گے عباس کے پرچم کو جیسے ہی دیکھیں گے عباس کا ماتم پار جیسے ہی غازی کے پرچم کو کعبے کی چھت پہ لٹکائیں گے جیسے ہی الگ لگ جائے گا
مغندر کی جان